नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नून लीगी हुक्मरान और इस मुल्क पर हुकूमत करने का हक शरी, कानूनी, आईनी और इखलाकी हर एतबार से खो चुके हैं और कुरान और सुन्नत की रोशनी में इनको आइंदा इलेक्शन में वोट देना हराम और नाजायज और गुनाह है। और न सिर्फ ये हराम और नाजायज और गुनाह है बल्कि मुल्क पाकिस्तान की अवाम के साथ शदीद जुल्म और नाइंसाफी है। नाजरीन, ये आपने सुन लिया कि ये मेरा ख्याल बरेलवी मौलवी हैं। बहरहाल कोई मौलवी हैं। ये मौलवियों का एक ग्रोह है जिन्होंने एक बाकायदा जलसे में कॉन्फ्रेंस के दौरान ये फतवा जारी किया है कि नून लीग को वोट देना जो है वो शरई लिहाज से भी हराम है। शरीयत में तो ये बहरहाल ले आए ने अपना फतवा। मैं नहीं कहता, वैसे ये है कि इनका जो 20-25 साल का इनकी हुकूमत का अरसा है उसके दौरान जो कुछ खोया जो पाया वो आपके सामने है। और जो हुकूमत वक़्त ने इनका पिछला रिकॉर्ड आवाम के सामने ले आए हैं कि इन्होंने सिवाय पैसा बनाने के और कुछ नहीं किया। यानी कि जो काम भी करवाते थे उसमें ये पहले देखते थे कि हमें कितना हिस्सा मिलेगा। इसीलिए जो सड़कें वगैरह इन्होंने बनवाई हैं उनकी बहुत महंगी कीमत लगाई है। जो बिजली बनाई है वो भी इतनी महंगी, वो बिजली बनाई है वो भी महंगी, सड़कें बनाई हैं वो भी बहुत ज़्यादा कीमती। इस ज़माने में जब तहरीक इंसाफ ने जो सड़कें बनाई हैं वो आज से 10 साल पहले वाली सड़कों की कीमत से भी कम है, हालांकि इस वक्त महंगाई बहुत ज़्यादा है। तो ये देखना ये है कि ये फतवा किसी हद तक तो समझ आती है कि ये लोग जो हैं वो पाकिस्तान में जब हुकूमत करने आते हैं ये सिर्फ अपनी कमाई करने आते हैं, एक बिज़नेस के तौर पर, एक कारोबार के तौर पर कि हुकूमत मिलेगी तो हम जो ठेके लेंगे फिर ठेके देंगे और उनसे फिर मामलात ये तय करेंगे कि हमारा कितना हिस्सा होगा। तो इस तरीके से ये तो फिर मुहिब वतन का काम ना हुआ, ये तो सिर्फ उन लोगों का काम है जो सिर्फ अपने पेट की खातर, अपनी दौलत को बढ़ाने की खातर आते हैं। मैं तो ये समझता हूँ, बाकी मुरब्बी साहब कुछ अगर कहें जी तो। डॉक्टर साहब, एक बात तो ये है कि वो फतवे में बात ये कर रहे हैं कि नून लीग को वोट देना ना सिर्फ हराम है बल्कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में नाजायज़ है। और तो जब इस बात की तारीख को हम देखते हैं, ये जो साबका आपने 30 साल की 40 साल की बात की है, तो उसमें बेनज़ीर का भी एक दौर आया था जब उसके पीपल पार्टी ज़ेर इक़्तिदार आ रही थी और बेनज़ीर की कैंपेनें चल रही थी। उस वक़्त भी यही उलमाए कराम जो थे वो ये कह रहे थे कि किसी ख़ातून को मुल्क का सरबराह बनाना जो है ये इस्लाम और कुरान और सुन्नत की रोशनी में मुनाफी है और हराम है। बिल्कुल। तो जब वो सरबराह बन गई तो ये सब फिर उसके कायल हो गए और उसके फॉलोअर बन गए। फिर फतवा उसकी तरफ और फिर फतवा उसके हक में फतवा उसके हक में देना शुरू कर दिया। ये हमारे उलमा के ये काम है। हाँ जी, तो हम ये उनसे दरख्वास्त करते हैं कि आप खुदा के वास्ते लफ्ज़ जब फतवे के लिए बोलते हैं तो कुछ खुदा का खौफ भी रखें, खुदा का डर भी रखें। ठीक है कि अगर आपको खुदा न खासा कोई पूछ ही लेता है कि भाई ये कुरान में लिखा है कि नून लीग को वोट देना नाजायज़ है, हराम है, बिल्कुल सही बात। और कहाँ पे लिखा है
کہ بھی یہ سارے بیچارے گناہ گار ہیں، کوئی بھی بیچ میں دیانتدار بھی ہوں گے. یہ نہیں تو کہہ سکتے. اس لیے یہ دونوں باتیں جو ہیں یہ کہنا خلاف اخلاق ہے. اخلاقاً یہ جرم ہے. بالکل صحیح. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو جیسے آپ نے وہ بات کی کہ بھئی موجودہ حکومت نے ان کا جو سابقہ ریکارڈ تھا وہ نیب کے ذریعے سے باقی سب دنیا کے سامنے لے آئے، تو اس میں آ جا کے تو یہی ثابت ہوا کہ ان کو ملک بنانے کی یا عوام کو مہنگائی سے جان چھڑانے کا مقصد نہیں تھا. مقصد اپنے بلڈنگیں لندن میں اور بیرون ممالک خریدنے کا مقصد تھا. دیکھو جی، یہ تو دنیا داری کے لحاظ سے بات سمجھ آتی ہے. ہاں جی. لیکن قرآن و حدیث کے لحاظ سے یہ جو ہے نا، یہ کوئی ثبوت نہیں ہے اس بات کا. کوئی ثبوت نہیں ہے. اور اس کے علاوہ بھی بات جو ہے صحیح کرنی چاہیے کہ نون لیگ میں اور بھی ممبر رہے ہیں اور وزیر رہے ہیں، سب کے اوپر تو الزام نہیں ہے. قائد اعظم بھی تو مسلم لیگی تھا. مسلم لیگی تھا. سب پر الزام نہیں ہے. صرف اس خاندان پر، خاص طور پر جس کا خاندان کے ساتھ لنک ہے، اس کے ساتھ یہ الزام زیادہ تر ثابت ہوا ہے. ورنہ سارے نون لیگی جو ہیں وہ ان جیسے نہیں ہیں جس طرح انہوں نے حکمرانی کی ہے. بہرحال یہ ہمارا ایک مختصر سا تبصرہ تھا کہ سب کو ہی ایک ہی ڈانگ سے نہیں ہانکنا چاہیے. دیکھنا چاہیے کہ قصور کس کا ہے، کس کا نہیں ہے. تو ہمارے نزدیک یہ شریف خاندان کا تو ظاہر ہو گیا ہے. یہ تو کاغذی ثبوت کے طور پر ہمارے سامنے آ گئے ہیں کہ ان کے ساتھ جو لنک ہے کسی رشتہ داری میں، وہ بھی اس میں ملوث ہے، اس گناہ میں. لیکن بعض وزیر اور بعض ممبران پارلیمنٹ وہ اس گناہ میں شامل نہیں ہے. ان کو ہم نہیں کہتے، ان پر تو یہ فتویٰ نہیں ہونا چاہیے. یہ فتویٰ اگر آپ نے سیاسی طور پر لگانا ہے تو بے شک لگائیں، تو مناسب ہے. لیکن دین کو بیچ میں لا کر، قرآن و حدیث میں لا کر اس میں نام لے کر فتویٰ لگانا، یہ میں سمجھتا ہوں یہ انتہائی ناجائز ہے. بلکہ وہ ایک شاعر نے بھی کچھ کہا ہے کہ خود تو بدلتے نہیں، قرآن کو بدل دیتے ہیں. قرآن کو بدل دیتے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم قرآن پڑھ کے تو اس کی صحیح تعلیم صراط مستقیم کو تلاش کریں، وہ تو ہم نہیں کرتے. بالکل. لیکن ہم دوسروں پر وہ الزام ایک قسم کا لگا کے تو ان کے خلاف فتویٰ بہت جلدی ہم جاری کر دیتے ہیں، جو کہ قرآن سنت کے مطابق بالکل نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن سنت تو یہ کہتا ہے کہ تم امن، سلامتی، بھائی چارہ کے ذریعے سے، دیانتداری کے ذریعے سے. بس قرآن میں یہ ہے کہ آپ اگر حاکم بنو تو انصاف کرو، اور برابری کا انصاف کرو، سب کے ساتھ انصاف کے ساتھ پیش آؤ، اور مذہبی آزادی دو. یہ ہے. اور یہ بات انہوں نے نہیں کی. بہرحال اس کے لیے یہ پوچھے جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.